बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। मैं अल्लाह को आज़िज़ नाज़िर जान के कहता हूं, मैं बहुत खुश हूं जब सिस्टम जहां तमाम मामलात को रोनते हुए नजर आ रहा है, जहां इनको अपनी मर्जी के मुताबिक ढालता हुआ नजर आ रहा है, जहां अदलिया को अपने हिसाब से बाकायदा तौर पर फैसला साजी में शरीक किए हुए है, जहां इलेक्शन यानी अवाम का जो इस्तेहकाक है उसको रोंदा जा रहा है, वहीं सिस्टम में कुछ लोग ऐसे खड़े हैं। जी हाँ, एक तो इमरान खान साहब खड़े हैं, लेकिन सिस्टम ने ना कि मैं जिसे कहते हैं ना अच्छा खासा खड़कना शुरू कर दिया। क्योंकि है ऐसा, जब 5-5 जज ही सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं, इज़हार यकजहती कर दो, सबको कहें पीछे हट जाओ, तुम्हारी वजह से हमारा काज खत्म ना हो, जब कहें वो कि हम खुद इंसाफ लेने के लिए आए हैं, तो तब ऐसा ही होगा सर। मैं बहुत खुश हूं कि शुक्र है मैं इस एरा में हूं कि यहां लोग जिंदा हैं लोग। इस खबर की डिटेल तो मैं खैर आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूँ सर। एक और न्याजी साहब ने वॉर्न किया जी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को, उनकी टीम के हवाले से शिकायत लगाते हुए। जी हाँ, ये कभी बोलते नहीं थे, लेकिन अब उन्होंने बाकायदा तौर पर बोला भी है। दीगर भी कुछ अहम तरीन चीज़ें हैं। और इमरान खान साहब डटे हैं सर, और कमाल ही डटे हैं सर। बहन अलहदा डट गई, तो हाई कोर्ट से ही खबरें हैं सर, जो सारी मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ जी। सबसे पहले सर ज़रा यही सुन लें जी, तोशा खाना 2 केस में था, इसमें बरियत के हवाले से था, इमरान खान साहब की दरख्वास्तें थी। तो आज जस्टिस इनाम अमीन मिनहास साहब के आगे जेर समाअत थी, एक ये वाला केस था। जैसे इनाम अमीन मिनहास साहब ने तो जाहिर बात है उन्होंने पूरी टाइमलाइन डिसाइड की भी है कि भाई जो अडयाला जेल के अंदर जो अदालत है वो जब फैसला कर देगी तो उसके बाद वो इसको ज़रा देखेंगे। हालांकि ये इसीलिए पहले कहा गया था कि सजा को मुलतवी कर दिया ताकि उस अदालत को अर्जुमन साहब जो है वो इसकी सज़ा न दें, ताकि उससे पहले पहले ही हो जाए। तो आज फिर था भी कोई और नहीं, जैसे इनाम अमीन में नासाब खुद थे। तो उन्होंने कहा रोस्टर तो मेरा बहुत मसरूफ चल रहा है, मैं तारीख कोई नहीं दे सकता। तो भाई इमरान खान साहब की बहन मैन उधर ही बैठी रही, सलमान सफदर साहब भी बैठे रहे, और जल्द समात के लिए दरख्वास्त थी। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा फिर बोला बाकायदा तौर पर बोला तोशा खाना 2 केस में इमरान खान और बुशरा बीबी साहबा की बरियत की दरख्वास्त पर। उन्होंने कहा हमारी दरख्वास्तें पीर को मुकर्रर करें। सलमान सफदर साहब ने कहा पीर को मुकम्मल करें, और वरना इस केस में दोबारा मैं अदालत भी नहीं आऊंगा। उन्होंने कहा पीर को तो मेरे बहुत से केसेस हैं, लेकिन मैं देख लेता हूँ। उन्होंने कहा देखना नहीं है सर, ये बात आपको भी समझ और मुझे भी समझ है। तोशा खाना 2 केस का ट्रायल बहुत जल्दबाजी में चलाया जा रहा है उधर अडियाला में, अदालतों के थक्के खाना पड़ रहे हैं, लेकिन केसेस नहीं लगते। अगर ये दरख्वास्त पीर को मुकर्रर नहीं हुई तो ट्रायल का फैसला उधर से आ जाएगा, और हमें सब पता है मिनहास साहब आप किस लाइन पर चल रहे हैं। उन्होंने बकायदा ये सारी बातें कहीं उन्होंने बताया, बावर किया कि सर ये तमाम चीज़ें चल रही हैं। हाँ, उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज फिर वोखला अपनी जगह पर एहतजाज, फिर 5 जज नजर नहीं आए। तो सर वो 5 जज तो कौन से थे सर? समन रिफत इम्तियाज नहीं थी, कॉज मनसूख हुई, जस्टिस बाबर सत्तार हुई, जस्टिस बेसिक तारिक महमूद जहांगीरी साहब के साथ ज़ाहिर यकजहती के लिए उनको काम करने से रोका क्यों है जी? जैसे इजाज इसहाक साहब नहीं थे, जैसे अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब नहीं थे, खालिद हुसैन सोमू साहब तो वैसे 16 से 19 सितंबर तक छुट्टियों पे हैं। तो सबकी काज दी जाए वही हुई ना। तो हमें काफ़ी हैरानगी थी कि ये क्या हुआ, ये 3 दिन से ये जज साहब तो सारे आ नहीं रहे। जब पता चला कि ये आ नहीं रहे तो सर असल पता चले कि ये लोग इंसाफ लेने के लिए पहुंचे हैं सुप्रीम कोर्ट में। 5 जज इंसाफ की तलाश में पहुंचे हैं सर, जिसमें मोहसिन अख्तर कियानी अगर 26 आईनी तरमीम ना होती तो वो चीफ जस्टिस होते, और तारिक महमूद जहांगीरी साहब खुद अपना केस प्लेस करने के लिए पहुंचे, और समन रिफत इम्तियाज, जस्टिस बाबर सत्तार, ये तमाम के तमाम आज सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे। तो क्या हाल हुआ जरा वो सुने, जरा सुने और सर धुने और खुश हों कि भाई हैं अभी सिस्टम में ऐसे लोग। पूछा ना जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब से रिपोर्टर ने, क्या आपने काजी साहब से इंस्पिरेशन लिए, काजी फायजीसा साहब से इंस्पिरेशन लिए जो इस तरह खड़े हो गए? तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी से सवाल, उन्होंने अल्लाह ना करे मैं काजी साहब से इंस्पिरेशन लूँ, इनसे इंस्पिरेशन मैं नहीं ले रहा, कुछ भी कर लें। बहरहाल जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने पूछा कि जस्टिस तारिक जहांगीरी को काम से रोकने के खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर कर रहे हैं, जबकि बाकी जजेस दीगर इश्यूज पर पटिशन फाइल कर रहे हैं। हम तमाम जजेस पटिशन फाइल कर रहे हैं, एक सिर्फ तारिक महमूद जहांगीरी साहब नहीं है। उन्होंने कहा 5 जजेस ये काम जो रोका है सुप्रीम कोर्ट के सामने बैठे और अपना इंसाफ लेने के लिए बैठे, ये बोल रहे हैं। हाई कोर्ट के जजेस ये कह रहे हैं कि हम अपना इंसाफ लेने के लिए पहुंचे, और जाती हैसियत से इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 5 जजेस अपने केसेस में जाती हैसियत में सुप्रीम कोर्ट में ये लोग पैरवी करेंगे, जिसमें मोहसिन अख्तर कियानी, समन रिफत इम्तियाज, तारिक जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार इजाक खान, एजाज इसहाक खान साइलिन के साथ सुप्रीम कोर्ट में ये अपीलें दायर कर की हैं उन्होंने आज ही। अच्छा, और इंटरेस्टिंग बात सुने, इस्लामाबाद हाईकोर्ट के काम से रोकने के हुक्म के खिलाफ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी सुप्रीम कोर्ट में अपनी अपील की पैरवी खुद करेंगे, किसी वकील की जरूरत नहीं, मैं खुद सुप्रीम कोर्ट के आगे बचता हूँ। फिर रिपोर्टर ने पूछा भी ना उनसे कि सर आप करेंगे, तो हम तो सुन रहे थे कि आपको इस्तीफा देंगे ना। इस्तीफा सवाल ही पैदा नहीं होता, वी विल फाइट, ये लफ्ज इस्तेमाल किया तारिक महमूद, सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग में कह रहे हैं वी विल फाइट।
جس طریقے سے ایگزیکٹو ہمیں کام کرنے سے روک رہا ہے، ہماری ڈگریوں کے ایشوز بنا رہا ہے، ہمیں عدالت کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ ججز محفوظ نہیں ہیں، جی ہاں، نہ ان کا ڈی بی بینچ بن رہا ہے، نہ ان کو ہمیشہ کارنر کر دیا گیا ہے، بڑے سے بڑے کیسز تمام جونیئر کے ججز جن کو 26 فینی ترمیم کے تحت لایا گیا ہے، سب کے سب ان کے ساتھ کروایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کیسے، سوال ہی پیدا نہیں، تو میں خود لڑوں گا اپنا کیس، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے کہا. بہرحال یہاں یہ چیز تھی. پھر ادھر عدالت کے باہر وکلا نے بھی ریاست اور حکومت کے خلاف فیصلہ دینے والی عدلیہ چاہیے احتجاج انہوں نے کیا کہ ایسی عدلیہ چاہیے جو ریاست کے خلاف بھی فیصلہ دے، جو حکومت کے خلاف بھی فیصلہ دے. چیمبر میں فیصلے بدلنے والی عدلیہ نہیں چاہیے. ڈوگر صاحب جو آپ نے کہا میں کوئی فیصلہ نہیں دوں گا، چیمبر میں جا کے آپ نے فیصلہ دیا کہ ایسی عدلیہ ہمیں کسی طور پر بھی چاہیے. بھرپور احتجاج ریکارڈ ہوا جی، بھرپور زیادہ احتجاج ہوا. بہرحال علیمہ خان صاحبہ نے اس موقع پہ گفتگو کی. انہوں نے کہا بیرسٹر سلمان صفدر نے واضح طور پر بتا دیا کہ پیر تک کیس لگائیں کیونکہ توشہ خانہ تو وہاں ختم ہو رہا ہے. کیس پہلے گواہ پہ ہی ختم ہو گیا تھا. رہی کسر عمران خان صاحب کے ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر احمد اور کرنل کی گواہی نے توشہ خانہ 2 کیس سیل کر دیا. یعنی انہوں نے بھی کہا کہ اب ڈرامے بازی ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ اب تاریخ میں لکھا جائے گا، ایک ختم کیس پر جج سزا دے گا. جج سے ارجمن کا صاحب کا نام لیا انہوں نے کہا تاریخ گواہی دے گا یہ کہ کیا جائے گا. بہرحال یہاں یہ چیز تھی. اچھا اور بھی سن لیجیے. جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب سے پھر بتاتا ہوں. وہ سوال کیا گیا شہر اقتدار میں افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ آپ کے پاس مستعفی ہونے کا آپشن ہے، زیر غور ہے، کیا اس میں کوئی صداقت ہے؟ جس پر جج صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا مستعفی ہونے کو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وی ول فائٹ. ہاں محسن اختر کیانی صاحب کہتے ہیں ہم اپنی ہائی کورٹ میں ہمیں فیصلے کی تصدیق شدہ کاپی دینے کو تیار نہیں ہے. ہماری اپنی ہائی کورٹ، ہم ججوں کو فیصلے کی تصدیق شدہ کاپی دینے کے لیے تیار ہیں. جو جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے خلاف فیصلہ کیا نا جسٹس ڈوگر صاحب نے کہ یہ بندے کو کام سے روکا جائے، انہوں نے کہا ہم اس کی کاپی مانگ رہے ہیں، ہماری اپنی ہائی کورٹ ہمیں کاپی نہیں دے رہی. کیسی بات کرتے ہیں. عام آدمی کا کیا حال ہوگا جب ججز کو خود انصاف کے لیے عدالتوں کے چکر لگانے پڑیں گے. تو سر یہ ہے قاضی فائز صاحب کی باقیات جو یہ سارے سسٹم کر رہی ہے. صرف تباہی، عدلیہ کی تباہی ہے اور کچھ بھی، نظام کی تباہی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اور معمار اس میں قاضی فائز صاحب ہی ہیں. ان کو باہر نہیں جانے دیا جا سکتا، کسی طور پر بھی ان کو باہر نہیں جانے دیا جا سکتا. ہاں آج حفیظ اللہ نیازی صاحب بولے، بارے ان کے بیٹے بھی اندر ہیں، بڑے پیارے طریقے سے انہوں نے گلا شکوا کیا، بلکہ نوحہ گناہ کیا. انہوں نے کہا فیلڈ مارشل صاحب آپ کی ٹیم نے نا پی ٹی آئی کے بے شمار ورکرز پر ظلم و ستم و بربریت کے پہاڑ ڈھائے رکھے. کیا فیلڈ مارشل صاحب کے علم میں ہے؟ اگر ہے تو میرے لیے لمحہ فکریہ ہے. آج اللہ کی تدبیریں اگرچہ فیلڈ مارشل کے حق میں ہیں، مجھے ڈر ہے لا قانونیت اور ظلم پر اللہ کے ہاں فیلڈ مارشل کا کھاتا متاثر نہ ہو جائے. بہت ہی جسے کہتے نا طریقے سے انہیں بتا دیا سر ہم کیا سوچتے ہیں، پاکستانی کیا سوچتے ہیں، اس ٹائم کیا ہو رہا ہے. کہیں نہ کہیں ایکٹیو وے میں یا پیسو وے میں ذمہ داری تو یہ ٹھہرائی جاتی ہے جی. یہ ہے. ہاں ادھر کیا ہوا جی، آج عمران خان صاحب کا کیس تھا جی، اور جی ایچ کیو حملہ کیس کے حوالے سے ویڈیو لنک میں پیش کرنا تھا. 700 پولیس اہلکار تھے، کیمرے شیمرے سارے لے لیے تھے. عمران خان صاحب نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں نے ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہی نہیں ہونا. میں کہا مجھے فزیکلی پیش کرو، کیا ہو گیا؟ میں نے جی ایچ کیو حملہ کیا ہے، بتایا میں نے کیا کیا. ویڈیو لنک پہ میں بولے رہے وہ چپ خاموش کر کے میری میوٹ کر دیں. نو، ایسے نہیں، مجھے سامنے پیش کیا جائے، میں بات خود کرنا چاہتا ہوں. میں بہرحال بائیکاٹ کر دیا. انہوں نے کہا کیس اوپن کورٹ میں لے جانے کا مطالبہ کریں. ہاتھ کنگن کو آرسی کیا میں ہوں ہی نہیں گلٹی، اوپن کورٹ میں کریں. یہ کیا آپ مجھے اس طرح کر رہے ہیں؟ یعنی بولنے بھی نہیں دیں گے تو سر وہ تو پھر پتہ ہی سارے جو قاضی صاحب کر رہے تھے سپریم کورٹ میں عمران خان کو ویڈیو لنک پہ بلا کے، انہوں نے کہا تو پھر اسی طرح ہی ہے. پر سختی ایسی تھی رابر پنڈی کی انسداد دہشت گردی کے دار کے بار کے بس علمان حلفیظ ہٹو بچوں والی پوزیشن تھی کہ جیسے بچنا ہی کچھ نہیں ہے. سختی اتنی تھی لیکن نہیں، ایسا نہیں ہوا. بہرحال یہ تمام چیزیں تھیں. میں نے کہا میں آپ کو اس سے متعلق آگاہ کروں. ہاں نجم سیٹھی صاحب نے پاکستان اور سعودی عرب کی ڈیل سے متعلق کل سے شامی صاحب علیحدہ بول رہے ہیں، طلت صاحب علیحدہ بول رہے ہیں، مقتدر نجم سیٹھی صاحب نے بھی کچھ اپنا ان پٹ دیا ہے. انہوں نے کہا پاکستان کو مضبوط کرنا سعودی عرب کے مفاد میں ہے. محمد بن سلمان عمران خان کی وجہ سے 2 مرتبہ پاکستان سے ناراض ہوئے، مگر یہ سب اب بحال ہو چکا ہے. اب محمد بن سلمان پاکستان کا دورہ کریں گے اور اب جو 2 بلین کا اعلان ہوا ہے وہ بھی دے دیا جائے گا. جس سوچ سے پہلے جو اعلان تھا واقعی طور پر پاکستان کو شفٹ کر دیا جائے گا. وہ یہ کہہ رہے ہیں، ان کو اس حوالے سے یہ والی امید ہے. یہ اپڈیٹس تھی، میں نے کہا میں آپ کو آگاہ کر دوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.